अस्सलाम वालेकुम जी। मैडम, आपने ही केपी के असेंबली में घड़ी लहराई है बिल्कुल जी, मैंने घड़ी लहराई और उसके बाद जो रिएक्शन आया, आप नहीं समझते कि ये मुनासिब नहीं था, चूंकि एक जाहिर है वहां पर एक जज्बाती मनाजिर थे काफी। बिल्कुल जी। अब इधर मैं अभी देख रही थी तो बहुत परेशान थी, क्योंकि ये जिस तरीके से ये लोग मियां नवाज शरीफ के सामने और शहबाज शरीफ के सामने जिस तरह चीख रहे थे और गालियां दे रहे थे, मैंने अपनी ज़बान से अपने मुंह से कुछ भी नहीं बोला था, सिर्फ घड़ी लहराई थी। और घड़ी के साथ इन लोगों ने मेरे ऊपर बोतलें फेंकी, जूते फेंके, चर्स फेंके। चर्च भी फेंकी? हाँ, जिसके हाथ में जो भी था, चाहे जिसके हाथ में पेन था, जिसके असेंबली में चर्च कैसे की? हर एक के जेब में थे। जितने भी लोग आए, हजारों लोगों को अंदर किया गया था, जिसमें से चर्च भी थे और अभी भी सेक्रेटरी असेंबली के पास मौजूद है, रिकॉर्ड पे पड़े हैं, जूते भी पड़े हैं और गैलरी को तोड़ के शीशे भी फेंके मेरे ऊपर। और जहां जिस के हाथ में जो लगा उसने मेरे ऊपर, लेकिन मैं खड़ी रही, क्योंकि मैंने कहा कि मैं एक अकेली हूं, लेकिन आप सब लोगों का जो है, ये अवाम को मैंने ये मैसेज देना था कि एलिगेशन लगा रही है कि चरस हजारों लोग लेकर आई हैं ये असेंबली के अंदर। आप जरा मैं बिल्कुल, आप लोग जाएं असेंबली सेक्रेटरीट में, जाएं असेंबली सेक्रेटरी से पूछे कि उधर कितने चर्च पड़े थे, जिसपे मेरे ऊपर जिसके पास जितनी चर्चों की पुड़ियां थी वो मेरे ऊपर फेंक रहे थे और मेरे पांव उसके ऊपर आ रहे थे और वो उसके साथ चपक रहे थे और नस्वार भी थे। कौमी असेंबली में भी चर्च आई होगी फिर? बिल्कुल, इधर भी चर्च आई है? बिल्कुल, जितने भी पीटीआई के वर्कर होंगे तो अपने साथ लेकर ही आएंगे। आपको निशानदेही कैसे हुई? नहीं, निशानदेही कैसी हुई? निशानदेही जी, निशानदेही कैसी हुई? नस्वार भी तो हो सकती है। नस्वार भी हो सकती है। वो ग्रीन थे और वो चपकते थे और पाँव पे जब कर रहे थे तो वो प्लेट हो जाते ये थे। तो नस्वार ग्रीन होती है। आपने टेस्ट करवाया कि वो चर्च थी? असेंबली सेक्रेटरीट में पड़े हैं ना, जो असेंबली सेक्रेटरी और जो सारे लोग जो है ना, वो बोल रहे थे। अच्छा, सेक्रेटरी ने कहा कि ये चर्च नहीं, सेक्रेटरी नहीं, असेंबली सेक्रेटरीट में पड़े हैं और जाके आपसे कहा किसने कि ये चर्च है? मैंने खुद देखा है ना। आप चर्च को जानती हैं? बिल्कुल, स्मेल, जब चर्च पड़ी हो तो उसकी स्मेल होती है और जब मेरे ऊपर फेंक रहे होते उसकी स्मेल होती है, क्योंकि आपको पता नहीं है। आपने लेबोरेटरी में भिजवाई है कि ये चेक करवाई? नहीं, स्मेल आ रही थी। आप साथ नहीं ले आए थोड़ी सी? बिल्कुल जी, वो स्मेल उससे आ रही थी और मेरा नहीं था कि मैं उसको अपने साथ लेके आती। आज भी आप इल्जाम लगा रही हैं कि कौमी असेंबली में भी ये सीन है कि चर्च वगैरह? मुझे आपने पूछा कि लाए होंगे तो मैंने आपको जवाब दिया कि हो सकता है लाए होंगे। मैंने तो किसी की चेकिंग नहीं की ना, मैं तो उधर। चर्च एक ही पार्टी के लोग ला सकते हैं या बाकी भी ज़ाहिर है सारी पार्टी? ये तो आपको पता होगा। मैंने तो चर्च देखी ही नहीं ना। असेंबली के अंदर चर्च ला नहीं सकता कोई बंदा, सिक्योरिटी ये ममनू है। इस असेंबली में आपने किसी को देखा है कि जो मियां शहबाज शरीफ और उस पे ऊपर जितनी चीखे और गालियां दे रहे थे? ये तो प्रोटेस्ट है ना, ये तो होता है। ये तो होता है, प्रोटेस्ट था जो एक दुनिया भर में मैडम प्रोटेस्ट होता है। असेंबलीज में मुक्के भी मारे जाते हैं, ये होता है असेंबली से लिए। अच्छा, असेंबली, लेकिन आपने भी तो प्रोटेस्ट किया ना? नहीं, तो मेंबर करते मेरे साथ ना, मेंबर करते। कौन लोग थे वो? जितनी पीटीआई के वर्कर थे जो गैलरीज में बैठे थे, मैं उसी पे कह रही हूँ कि वो लोग कर रहे थे। मेंबर्स ने कुछ नहीं किया। ऊपर गैलरीज से जो लोग आए थे, जिसमें 240 लोग आने चाहिए थे, जिसमें से तकरीबन 8-9-10 हज़ार लोग आए थे। अच्छा, आपको लगता नहीं आप ज्यादा वल्नरेबल हो गए और खुदा न खास्ता आपके साथ कुछ भी करवाया जा सके? बिल्कुल, ये सबको बताना चाहती है कि जिसने वोट दिया, किस पार्टी को दिया, कि एक औरत को देख के उसके साथ अकेले में क्या क्या कर रहे हैं। मैं उस बहनों को बता रही थी, मैं उस बहनों को शो कर रही थी जो 52% आबादी है इस मुल्क की, और जिसने निकल के उसने जिस तरीके से लोगों ने, हमारी बहनों ने, हमारी बेटियों ने वोट दिया है, उसको दिखा रही थी कि उन लोगों ने किसको वोट दिया है। और जो ओवरसीज उसको फंडिंग कर रही है और मैं खड़ी थी, मैं उनको दिखा रही थी कि उनकी जो फंडिंग है वो किस पार्टी के पास जा रही है। मैडम, 9C चरस का मुकदमा बनता है, आप विटनेस बन सकते हैं। बिल्कुल, कौमी असेंबली आप जाके FIR। बिल्कुल, मैंने एक FIR की है। अगर आपको चाहिए तो मैंने बिल्कुल दरखास्त दी है, शर्की ताना में दिया है, जिसमें मैंने प्रॉपर लिखा है कि उसमें शीशे थे, असेंबली के गैलरी के शीशे टूटे हुए हैं। उसमें मैंने ये लिखा है कि उसमें चर्च थे। उसने जिस अलकाब से मुझे पुकारा है, आप सब लोगों की किन अलकाब से पुकारा है? हमने नहीं सुना ना अभी जी। हमने वीडियो देखी है प्रोटेस्ट करते हुए, हमने जूते मारते हुए भी देखा, लेकिन हमें नहीं।
مجھے یہ بالکل ہے کہ اپنے عوام کو ابھی پبلک کو آج ایک دفعہ پھر یہ نہیں کہہ سکتی. یہ آپ کہیں, آپ کو پتا ہوگا جس القاب سے کیا, میرے خیال سے نہ آپ کی بہن ہے, نہ میرے خیال سے نہ آپ کی کوئی بہن ہے, نہ میرے خیال سے ہماری بہنیں. گزارش یہ ہے کہ کچھ پتہ ہی نہیں نا, کچھ پتہ ہی نہیں. موبائل تو ہے نا, تو یوٹیوب آن کریں. موبائل ہے, یوٹیوب آن کریں. نہیں نا, ویڈیو دیکھی 3 سے 4 دفعہ دیکھی, یا شاید میں پشتو نہیں سمجھتا اس لیے سمجھ نہیں آئی. تو ٹرانسلیٹ کرو کسی, اب میرے ساتھ بیٹھ جاؤ, میں آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے بتا دوں گی, ٹھیک ہے نا؟ میں آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے بتاؤں گی اور آپ کو بتا دیں. ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف صاحب کے ساتھ, تو یہ تفصیلات رکھی کہ آپ کا اسمبلی میں یہ رویہ رکھا گیا. بالکل, میں نے ان کو سب بتا دیا ہے, اور میں قانونی طور پہ اس کے خلاف جاؤں گی, اور جو بھی آئے گا, اور جو بندہ بھی آئے گا, اور جو بھی میرے ساتھ ہراسمنٹ کرے گا, جیسے کہ یہ بھائی ابھی ہراسمنٹ کر رہا ہے, جو بھی ہمارے میڈم آپ سے سوال پوچھا, آپ سے سوال پوچھا, کس طرح نہیں پتا میڈم جی, نہیں پتا. But I'm very strong. You are strong. You are strong, mashallah. I'm strong. You are strong. So everyone, you are very strong. How to deal a woman and how to ask the question. You are very strong, mashallah. لیکن آپ سے سوال پوچھا ہے, اس ویڈیو کا نہیں پتا. No, آپ لوگ جس طرح کر رہے ہو, it is wrong. آپ سے کس کو پتا؟ نہیں, مجھے پتا نہیں. آپ کو شرم آنی چاہیے. لیکن پتا نہیں تھا میڈم جی, سوال پوچھا. میڈم صاحبہ سے سوال پوچھا, لیکن وہ کہہ رہی ہے کہ سوال پوچھنا یہ ہیرسمنٹ ہے, اور بہت ساری چیزیں انہوں نے بتائی ہیں, لیکن ان کے بارے میں علم بھی نہیں ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کون سے القابات سے ماضی کس نہیں ہے؟ مجھے آپ میں سے کسی کو پتہ نہیں پتا. ہمیں ویڈیو آپ نے دیکھی ہے؟ کچھ ویڈیو میں نے دیکھی ہے, اس میں تو پہلے جوتا خود لہرا رہی تھی, اور ایم پی اے نے وہ ہیرسمنٹ. آپ نے سر کوئی الفاظ سنے؟ نہیں, اٹس ویری شاؤٹڈ. میں نے اس کی بڑی شاؤٹڈ آواز سنی کہ ایک القابات کون سے تھے, میں نے تو نہیں سنے ویڈیو. نہیں, ایسے کوئی القابات میں نے بھی نہیں سنے. ایز اے جرنلسٹ میں اگر بات کروں, دیکھیں یہ اس طرح کا رویہ جو ہے نا, ایک صحافیوں کو بھی ہراس کرنے کے برابر ہے. وہ خود کہہ رہی ہے کہ جی مجھے ہراس کرا. یہاں پہ کتنے کے لوگ کھڑے تھے, پورا فلور دیکھ رہا ہے, کس نے کیا, کسی نے کوئی ایسی حرکت کی ہے جس سے اس کو فیل ہو کہ یہ شاؤٹڈ ہے. لوٹے کا جو ورڈ یوز کیا گیا تھا وہ آج سے نہیں, بڑا پرانا ورڈ یوز کیا جا رہا ہے. جتنے بھی ہمارے استاد جی السلام علیکم. نہیں آپ کیسے ہیں؟ چلے ٹھیک ٹھاک. صوبیہ شاہد صاحبہ سے سوال پوچھا, وہ کہہ رہے ہیں سوال پوچھ کر آپ ہیرس کر رہے ہیں. ہیرسمنٹ کیا ہوتی ہے؟ انہیں پتہ نہیں, اب میں سچویشن نہیں سمجھ سکا کہ صحافی کی بھی ہیرسمنٹ ہوتی ہے. نہیں, آپ نے کیا, مجھے چند القابات سے نوازا گیا جب انہیں وہ جوتے اور لوٹے مارے گئے. میں نے ان سے پوچھا کہ کون سے القابات سے, چونکہ میرے ویڈیو ہم نے کئی بار دیکھی ہے, تو اس میں ہمیں کچھ سنا ہی نہیں دیا گیا. وہ کہتی ہیں آپ ہیرسمنٹ. نہیں وہ القابات اب کیسے آپ کو بتاتی, آپ نے نہیں, آپ نے کچھ ایسے الفاظ سنے تھے؟ میں نے سنے نہیں نا. اگر وہ کلیم کر رہی ہیں تو شاید ادھر کچھ ایسا میں بھی ہوا ہو. ہاں تو چلیں, وہ تو کلیم کر رہی ہے, لیکن اور ہمارے کیمرے اور مائک سے دور رہا ہو, میں بھی پاسبل. اور فرض کریں, جی فرض کیجئے کسی نے کوئی گالی دے دی ہو, وہ آپ کو کیسے بتائیں گے مجھے کیا گالی دی؟ کم از کم اسے سر انٹرپریٹ کر کے اسے دوسرے الفاظ میں بتایا تو جا سکتا ہے کہ وہ ابیوز کر رہے ہیں. کیا گالی کا کیا بتائیں؟ کم از کم یہ کہہ سکتا ہے مس بیہیو کیا ہے, باقی آپ ٹھیک ہیں. میں بالکل ٹھیک ہوں. وزیر اعظم پھر بن گئے ہیں, کیا ایکسپیکٹیشن ہے؟ صحافت کیسی رہے گی؟ عمران ریاض گرفتار ہیں, اسد طور گرفتار ہیں, اور یہ وہی وزیر اعظم جو کہتا ہے کہ عمران ریاض کو میں جانتا نہیں, وہ کون ہے, کون سا, وہ کدھر تھا, مجھے تو پتہ ہی نہیں. میرے پاس ایک اور بھی خبر ہے. یہ اسد طور صاحب نے آج اشعار پڑھے ہیں, اور انہوں نے بتایا ہے کہ وہ کتنا ڈٹ کے کھڑے ہیں. ادھر عمران ریاض دوبارہ اٹھائے گئے ہیں, اور یہ کوئی چھوٹی موٹی اگر سپیس کوئی بچی تھی تو اب وہ بھی نہیں بچی ہے. یہ آپ یہ دیکھیے کہ ملک میں وزیر اعظم جو ہیں وہ کتنے بااختیار ہوں گے, جہاں اسد طور جو ہیں, اور کس قدر یہ خطرناک بات ہے فریڈم آف ایکسپریشن کے لیے, آزادی اظہار رائے کے لیے. کس قدر یہ خطرناک بات ہے کہ اسد طور جیسے جرنلسٹ جو ہیں, وہ کل حنیف صاحب نے ان پہ کالم لکھا بی بی سی نے. انہوں نے کہا کہ وہ ایسا دیوانہ ہے جو اسلام آباد کے گاؤں میں اگر وہ دیوانہ نہ ہو تو یہ گاؤں نامکمل ہے. تو یہ خوبصورت ترین الفاظ لیجنڈری حنیف صاحب نے ان پہ کہے ہیں. وزیر اعظم ہے جب آپ کا کیمرہ اور آپ کا مائک جو ہے, اس سے پتہ چلتا ہے کہ وزیر اعظم کتنا بااختیار ہے. زبردست زبردست زبردست. تھینک یو فہد صاحب.